बुलेटिन का आगाज करें। गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्की शहरियों के इनखला में सिर्फ 8 रोज बाकी। मुल्तान, बहावलपुर और डेरा गाजी खान डिवीजन में 36,199 गैर मुल्की रिहायशी पजीर, जिनमें अफगानी, चाइनीज, बंगाली और दीगर ममालिक से ताल्लुक रखने वाले शहरी शामिल हैं। किस डिवीजन में कितने गैर मुल्की शहरी मुकीम हैं, जानते हैं इस रिपोर्ट में। बहावलपुर डिवीजन में 15,818, डेरा गाजी खान डिवीजन में 10,444 और मुल्तान डिवीजन में 9,927 गैर मुल्की रिहाइश पजीर हैं। सबसे पहले बहावलपुर डिवीजन के जिला की बात करते हैं। जिला बहावलनगर में 928 अफगानी, 11 बंगाली, 17 चाइनीज, 1,152 दीगर ममालिक के शहरी शामिल हैं। जिला बहावलपुर में 1,005 अफगानी, 27 बंगाली, 24 चाइनीज, 4,305 दीगर और रहीम खान में 2,938 अफगानी, 131 बंगाली, 81 चाइनीज और 5,199 दीगर गैर मुल्की शहरी मुकीम हैं। जिला डेरा गाजी खान में 714 अफगानी, 31 बंगाली, 16 चाइनीज और 1,426 दीगर ममालिक के शहरी। लिया में 639 अफगानी, 4 बंगाली, 5 चाइनीज और 2,099 दीगर। मुजफ्फरगढ़ में 997 अफगानी, 44 बंगाली, 27 चाइनीज, 2,706 दीगर गैर मुल्की। राजनपुर में 457 अफगानी, 24 बंगाली, 27 चाइनीज और 1,328 दीगर गैर मुल्की शहरी मुकीम हैं। जिला मुल्तान में 1,771 अफगानी, 25 बंगाली, 34 चाइनीज और 2,413 दीगर गैर मुल्की। खानेवाल में 905 अफगानी, 12 बंगाली, 28 चाइनीज, 1,338 दीगर। लोधरा में 372 अफगानी, 19 बंगाली, 9 चाइनीज, 1,005 दीगर और जिला बिहाड़ी में 1,058 अफगानी, 19 बंगाली, 23 चाइनीज, 898 दीगर गैर मुल्की शहरी रिहाइश पजीर हैं। तमाम गैर कानूनी रिहाइश पजीर गैर मुल्की शहरी इज्जत के साथ वापस चले जाएं, वरना सख्त कार्रवाई की जाएगी। मियां वाली इंतजामिया ने गैर मुल्की शहरियों के लिए वार्निंग जारी कर दी। फोकल पर्सन का कहना था कि लिस्टें तकरीबन मुकम्मल हैं। वफाकी प्लान के मुताबिक इंतजामिया 31 अक्टूबर के बाद कार्रवाई शुरू कर देगी। मियां वाली इंतजामिया गैर कानूनी रिहाइश पजीर गैर मुल्की शहरियों की वापसी के लिए मुतहरिक। फोकल पर्सन एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू उसामा मजीद चीमा ने बताया कि 31 अक्टूबर तक तमाम गैर मुल्की वापस चले जाएंगे, वरना ऑपरेशन शुरू कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि लिस्टें तकमील के करीब पहुंच चुकी हैं। वफाकी और सूबाई इदारों के जमाशुदा डाटा को मिलाया जाएगा। वफाक के प्लान के मुताबिक 31 अक्टूबर के बाद कार्रवाई शुरू कर दी जाएगी। इस हवाले से डाटा जो है वो हमने कंपाइल करना शुरू किया जी, चूँकि इससे पहले इस तरह का कोई डाटा हमारे पास मैसर नहीं था। वो डाटा हम भी कंपाइल कर रहे हैं ज़िलाई सतह पे भी, और इसके अलावा जो है फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट वो भी इसको वर्कआउट कर रहे हैं। सो ये दोनों डाटाज जब हमारे कंपाइल हो जाते हैं तो इनको हम इंशाल्लाह मैच करेंगे। उसके बाद बाकायदा जो है इनकी वापसी के ऑपरेशन का जो है वो आगाज़ हो जाएगा। फोकल पर्सन का कहना था कि तमाम गैर कानूनी रिहाइश पजीर गैर मुल्की शहरी इज्जत के साथ वापस चले जाएं, वरना इंतजामिया सख्त कार्रवाई करने पर मजबूर हो जाएगी। मैं तमाम उन लोगों को जो इल्लीगल हैं, गैर कानूनी तौर पे यहाँ पे मुकीम हैं, उनसे यही दरख्वास्त करूँगा कि इस डेडलाइन से पहले वो यहाँ से खुद ही ये जो है वॉलंटरी अपने खुद जो है वापस जाएँ इज़्ज़तमंदाना तरीके से। और हम कभी भी नहीं चाहेंगे कि इसमें हमें कभी भी जो है कहीं यूज़ ऑफ फोर्स या कोई ऐसा पहलू इस्तेमाल करना पड़े जिससे किसी की चादर चार दीवारी या किसी की दिलआज़ारी वाला एस्पेक्ट जो है वो सामने आ सके। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू उसामा मजीद चीमा का मजीद कहना था कि गैर मुल्की शहरियों की वापसी के लिए तमाम तर वसाइल बरूए कार लाए जाएंगे। कैमरामैन शिराज इकबाल के साथ अख्तर मजाज, मियां वाली। दूसरी जानिब मुल्तान के यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा नायाब, शहरी लंबी कतारों में रुल गए। खवातीन का कहना था कि 8 रोज से आटा नहीं मिल रहा। घंटों इंतजार के बाद भी खाली हाथ वापस लौटना पड़ता है। हुकूमत आवाम को रिलीफ देने में नाकाम हो गई। मुल्तान के यूटिलिटी स्टोर्स आवाम को रिलीफ फ्राहम करने में नाकाम। शहरियों के लिए सस्ते आटे का हसूल मुश्किल हो गया। खवातीन लंबी कतारों में रुल गईं। हमें बहुत देर हो गई, हम 9 बजे के आए हुए हैं, तो हमें आटे का बताते ही नहीं है कब आएगा। अभी आ जाएगा। सारा दिन इधर गुजर जाता है हमारा, लेकिन हमें आटे का नहीं बताते। खवातीन का कहना था कि घंटों इंतजार के बाद भी आटा नहीं मिलता। 8 रोज से यूटिलिटी स्टोर्स पर आटे की किल्लत है। सुबह आवा शाम ने उल्टे बिक जा, आटा नहीं मिलता। आटे के मारे धक्के खाने पड़े, खड़ा होया नहीं जाता, बीमारी के गेला नुए धक्के देंदे हमें। पीर तान लग रहे, 4-5-8 दिन हो गए धक्के खान लग रहे, आटा नहीं मिल रहा। खवातीन का मजीद कहना था कि गरीब आवाम को कोई रिलीफ नहीं मिल रहा। शहरी सुबह से शाम तक स्टोरों के बाहर खरीदारी के लिए मुंतजिर रहते हैं। कैमरामैन मोहम्मद रिजवान के साथ सुहीरा तारिक, मुल्तान।
آپ کو بتائیں ڈیرہ غازی خان انتظامیہ کی نااہلی عوام کے گلے پڑ گئی۔ شاہ سکندر روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار، سڑک پر جگہ جگہ گڑھے پڑ گئے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ سڑک پر بارش کا پانی کئی دن تک جمع رہتا ہے۔ شاہ سکندر روڈ کو ازسرن و فوری طور پر تعمیر کیا جائے۔ ڈیرہ غازی خان میں شاہ سکندر روڈ کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگا۔ راہگیروں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ بارش کے بعد سڑک پر پانی جمع ہونے کی وجہ سے گزرنا محال ہو جاتا ہے۔ پانی ہے، خواری ہے، بال بچے اندے موٹر سائیکل ڈہندے ڈی رات کنے اتھاں شروع کر چنگی تک کوئی حالات نہیں۔ اگر بارش نہ ہوئے تو سیورے دا پانی کٹھا تھی ویسی، اگر وہ سیورے دا پانی ہٹ ونجے تو بارش دا پانی ہے، نہ بندہ نکل سکتے، نہ بچے سارے سکول بن سکتے۔ یہ ہوئے گلی کے اندر سکول ہے، نہ بال بن سکتے نہ آ سکتے۔ شہریوں کا مزید کہنا تھا کہ گزشتہ کئی سال سے سڑک کی تعمیر نہیں ہو سکی۔ اعلانات تو بہت کیے گئے مگر عمل آج تک نہیں کیا گیا۔ سر یہ سڑک جب تک فاروق خان لیگاری یہ بنوایا، فاروق خان لیگاری کے بعد کوئی نہیں بنایا۔ جو وزیر اعظم ہے، جو امسر آتے ہیں، جو امسر آئے گا ادھر مٹی ڈالے گا نا، وہ پانی ڈالے گا، مٹی ڈالے گا، وہ امسر چلا گیا وہی کھڈا بن جاتے ہیں۔ پانی لیتا پہ حالات خراب ہیں، بال بچے سارے سکول ویندے نا، سب مجبور ہیں۔ اے پانی دے حالات ہے، اگر سکل سوار ڈان دے وہ بال دے کپڑے بھی ونجیج ویندے۔ شہریوں کا مزید کہنا تھا کہ فوری طور پر سڑک کو ازسر نو تعمیر کر کے انہیں مشکلات سے نجات دلوائی جائے۔ کیمرہ مین مجتبیٰ سرور کے ساتھ عاشر اشفاق، روہی، ڈیرہ غازی خان۔ جرائم کی دنیا سے خبر شامل کریں۔ جرائم پیشہ عناصر نے ملتانیوں کی حفاظت کا منصوبہ ناکام بنا دیا۔ 8 کروڑ روپے کی لاگت سے فلائی اوورز پر لگائی جانے والی بارڈ چوری کرنے لگی۔ شہر اولیا کے باسیوں کو پتنگ کی ڈور سے بچانے کا منصوبہ نشے کے عادی افراد نے ناکام بنا دیا۔ ایم ڈی اے کی جانب سے 8 کروڑ کی لاگت سے تمام فلائی اوورز پر لگائی جانے والی باڑ چوری ہونے لگی۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ باڑ لگانا اچھا قدم ہے مگر اس کی دیکھ بھال بھی بہت ضروری ہے۔ ایم ڈی اے کا اچھا اقدام تھا، یہ نشئی تاریں وغیرہ چوری کرتے ہیں، ابھی نٹ بھی اس کے کھول لیے ہیں، تاریں بھی چوری کر رہے ہیں، تو انتظامیہ اس کے اوپر ذرا توجہ دے تھوڑی سی۔ چوروں نے ملتان کے سب سے بڑے فلائی اوور سے بھی باڑ چوری کر لی۔ راہگیروں کا کہنا تھا کہ یہ باڑ ہماری حفاظت کے لیے لگائی گئی ہے مگر نشے کے عادی افراد اور چور تاروں کو کاٹ رہے ہیں، عوام کا نقصان ہو رہا ہے۔ مطالبہ یہ ہے کہ اس کی حفاظت کی جائے، چادر لگائی جائے تو وہ اچھا ہے، ویلڈ کرائے جائیں، ویلڈ نہیں ٹوٹتا پھر ایسے یہ کاٹ کے تاریں پلاس کے ساتھ لے جاتے ہیں، ہرونیاں کاٹ دیتے ہیں۔ یہ پارک میں دیکھیں جا کے ساری یہ ہرونیاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ شہریوں نے انتظامیہ سے جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ کیمرہ مین فہیم عابد کے ساتھ حسن ملک، روہی، ملتان۔ اسسٹنٹ کمشنر غیر قانونی آئل ایجنسیوں اور پیٹرول پمپس کے خلاف متحرک اے سی نے علی پور میں مختلف پیٹرول پمپس کے پیمانوں کا جائزہ لیا۔ دوران چیکنگ کم پیمانہ رکھنے والے پیٹرول پمپس کے خلاف کارروائی کے دوران کارروائی پیٹرول پمپس مالکان کو 75,000 روپے جرمانہ عائد۔ اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا تھا کہ پیٹرول پمپس پر کم پیمانہ رکھنے والوں کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی۔ آپ کو بتا رہے ہیں اسسٹنٹ کمشنر غیر قانونی آئل ایجنسیوں اور پیٹرول پمپس کے خلاف متحرک اے سی نے علی پور میں مختلف پیٹرول پمپس کے پیمانوں کا جائزہ لیا۔ دوران چیکنگ کم پیمانہ رکھنے والے پیٹرول پمپس کے خلاف کارروائی۔ دوران کارروائی پیٹرول پمپس مالکان کو 75,000 روپے جرمانہ عائد۔ اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا تھا کہ پیٹرول پمپس پر کم پیمانہ رکھنے والوں کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی۔ ہارون آباد اسپیشل ایجوکیشن سینٹر میں کھیلوں کا میلہ سج گیا۔ سالانہ اسپورٹس گالا میں اسپیشل بچوں اور بچیوں کے دلچسپ مقابلے ہوئے، شائقین نے خوب محظوظ کیا۔ گورنمنٹ اسپیشل ایجوکیشن سینٹر ہارون آباد میں کھیلوں کا میلہ سج گیا۔ اسپورٹس گالا میں اسپیشل بچوں اور بچیوں کے مابین مختلف کھیلوں کے دلچسپ مقابلے ہوئے۔ ڈسٹرکٹ فوکل پرسن صبا ریاض کا کہنا تھا کہ تحصیل کے بعد ضلع اور ڈویژن کی سطح پر مقابلے ہوں گے۔ چاروں ڈسیبلٹیز کے بچوں نے اس ایونٹ میں جو شمولیت کی تھی اور ماشاءاللہ سے بچوں نے بڑی اچھی پرفارمنس دکھائی ہے۔ ہمارے بچوں کا آج جو ایونٹ تھا وہ تحصیل لیول پہ تھا۔ اس کے علاوہ 27 کو فرائیڈے کو یہ بچے ڈسٹرکٹ لیول پہ جا کے کھیلیں گے۔ اس کے بعد جو بچے ڈسٹرکٹ لیول پہ ون کریں گے وہ بچے ڈویژن لیول پہ جائیں گے۔ ڈویژن لیول کے جو بچے سلیکٹ ہوں گے وہ ماشاءاللہ سے پنجاب لیول پہ جائیں گے۔ اسکول پرنسپل مصباح کرن کا کہنا تھا کہ اسپیشل بچے کسی سے کم نہیں۔ جی ہمارے بچوں نے جو پارٹیسپیٹ کیا ہے اس میں آپ لوگ میڈیا پہ بھی یہ چیز دکھائیں گے کہ یہ بچے کسی سے کم نہیں ہیں۔ انہوں نے جو ریسز جو جس گیم میں حصہ لیا ہے وہ نارمل بچوں کی طرح انہوں نے وہ ساری پرفارمنس دکھائی ہیں اور انشاءاللہ اس میں مزید بہتری آئے گی۔ تقریب کے شرکا کا کہنا تھا کہ کھیلوں سے اسپیشل بچوں کی صلاحیتوں میں مزید نکھار آئے گا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شرجیل ہاشر، روہی، ہارون آباد۔
दूसरी जानिब पाकिस्तान योगा कौंसिल के ज़ेर एहतमाम 3 रोज़ा टीचर्स तरबियत कोर्स का आखिरी रोज़ था, जिसमें पैट्रन इन चीफ पाकिस्तान योगा क्लब योगी रियाज खोखर ने योगा टीचर्स को एडवांस योगा की तरबियत दी है। मज़ीद जानते हैं बुरेवाला से हमारे नुमाइंदे अवैस रमजान से। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं कायद-ए-आज़म स्टेडियम बुरेवाला में मौजूद हूँ। पाकिस्तान योगा कौंसिल के ज़ेर एहतमाम 3 रोज़ा टीचर्स तरबीती कोर्स का इनेकाद किया गया था और आज उस कोर्स का तीसरा रोज़ था। मेरे साथ इस वक्त योगी रियाज खोखर साहब मौजूद हैं, जो इसके इंस्ट्रक्टर थे, ट्रेनिंग दे रहे थे टीचर्स को। तो उनसे बात करते हैं। सर, इस ट्रेनिंग का क्या मकसद था? आज अल्हम्दुलिल्लाह बुरेवाला में इस वक्त 7 योगा क्लब कायम हो चुके हैं और तरबियत के बगैर, सीखने के बगैर तो कुछ भी मुमकिन नहीं है। तो हमने आज टीचर को एडवांस कोर्स करवाया योगा का, एडवांस आसना करवाए, परफेक्ट आसना करवाए और आज उन्हें एडवांस आसना करवा के तो इंशाल्लाह आगे 3 नए क्लब हम खोलने जा रहे हैं। तो बुरेवाला में 10 योगा क्लब हो जाएंगे और ये एडवांस एक्सरसाइज करवा के बुरेवाला को सेहतमंद बुरेवाला में तब्दील कर देंगे इंशाल्लाह। मेरे साथ इस वक्त जो इस ट्रेनिंग का हिस्सा थे, कोर्स का हिस्सा थे योगी, जिन्होंने सीखा, उनसे पूछते हैं। जी आप बताइएगा, क्या सीखा इस ट्रेनिंग में आपने? जी इसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमने बहुत सारे आसन पहले भी हम कर रहे थे, लेकिन अब नए आसन सीखे हैं, उसमें एडवांसमेंट है और उसमें जो बेहतरी। और ये ट्रेनिंग जो है, ये टीचर्स ट्रेनिंग, ये इसलिए बेस्ट है कि जब हम नए क्लब खोलने होते हैं हमें टीचर्स की ज़रूरत होती है। तो हम इंशाल्लाह जिस तेज़ी से हमारे ये क्लब्स खोल रहे हैं, इंशाल्लाह इस साल के आखिर तक हमारे 25 क्लब इंशाल्लाह होंगे। तो इसके साथ साथ अभी फीमेल टीचर का भी ट्रेनिंग करवाई है इन्होंने, उसके भी हमारे इंशाल्लाह एक क्लब चल रहा है गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज में और 2 क्लब 2-3-4 दिन में खुलने वाले हैं और इसका बुरेवाला को बहुत फ़ायदा है। पाकिस्तान योगा कौंसिल जिंदाबाद। मलिक रियाज खोखर साहब, चीफ पैट्रन, पाकिस्तान योगा कौंसिल जिंदाबाद। योगी रियाज खोखर साहब का कहना था कि सीखने के बगैर कुछ भी मुकम्मल नहीं है। इन टीचर्स को तरबियत दी जा रही है ताकि हम नए योगा क्लब जो है उनको खोल सकें। जी अवैस रमजान, बहुत शुक्रिया।